बीते दिनों एक वीडियो सामने आई जिसमें एक शख्स दो मुल्कों के झंडे लेकर अमेरिका में हो रहे फुटबॉल चैंपियनशिप सुपर बॉल के मैदान में दौड़ने लगा। उसमें एक झंडा फिलिस्तीन का था जिस पर गाजा लिखा हुआ था और दूसरा सूडान का। फिलिस्तीन जो कि 16 महीनों तक नस्लकुशी सहता रहा, जिस पर मीडिया ने भी काफ़ी तवज्जो दी, मगर दूसरी तरफ एक और जंग जारी थी अफ्रीका के बड़े मुल्कों में से एक मुल्क सूडान में, जिसका जिक्र करना शायद मीडिया ने गवारा नहीं समझा। इसलिए उस शख्स को खुद मैदान में उतरना पड़ा सूडान की आवाम का पैगाम पहुंचाने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिल्लत टाइम्स में खैर मकदम। 5 करोड़ से भी ज़्यादा आबादी वाला मुल्क सूडान, जिसकी 91% आबादी मुस्लिम है, आज भुखमरी और बेघर किए जाने जैसी परेशानियों से गुजर रहा है, जिसकी वजह है वहाँ की दो आर्मी ताकतें RSF और SAF, जो सूडान में हुकूमत पाने के लिए एक दूसरे से जंग कर रहे हैं और इस जंग में वहाँ की आम जनता ख्वार हो रही है। ये जंग 15 अप्रैल 2023 को शुरू हुई और अभी भी ये रुकने का नाम नहीं ले रही है। 14 नवंबर 2024 की रिपोर्ट के मुताबिक जंग के पहले 14 महीनों में ही सूडान के कैपिटल खार्तूम में 60,000 से ज़्यादा लोगों की मौत हुई और तहकीक से पता चला कि 26,000 लोग सिर्फ वहाँ हो रहे वायलेंस की वजह से हलाक हुए और बताया गया कि भूख और बीमारी वहाँ के लोगों की मौत का सबसे बड़ा सबब बन रही है। आखिर क्या तारीखी पसमंज़र है सूडान का, जिसका नतीजा आज इतना बदतर और खौफनाक है? इसको तफसील से जानने के लिए इस वीडियो में आखिर तक बने रहें। सूडान अफ्रीका के नॉर्थ ईस्टर्न इलाके में वाक़ है। सूडान अरबी लफ्ज़ बिलाद अल सूडान से लिया गया है, जिसके मायने हैं द लैंड ऑफ द ब्लैक्स, जो कि अरबों ने दिया था। सूडान में अरबी और अंग्रेज़ी ऑफिशियल लैंग्वेज हैं। 1955 तक मिस्र और बरतानिया दोनों ने ही सूडान को अपनी कॉलोनी बनाया हुआ था। बाद में दोनों की रजामंदी से सूडान को 1 जनवरी 1956 को आज़ादी मिली। आज़ादी से एक साल पहले ही 1955 में सूडान की पहली खाना जंगी शुरू हो गई थी, जिसको अन्यान्या रिबेलियन के नाम से जाना जाता है। ये जंग सूडान की सेंट्रल गवर्नमेंट और सदर्न सूडान लिबरेशन मूवमेंट के बीच थी, जिसमें बरतानिया, मिस्र और सोवियत यूनियन ने सूडान की सेंट्रल गवर्नमेंट की हिमायत की थी और सदर्न सूडान लिबरेशन मूवमेंट को इथियोपिया, युगांडा और इज़राइल का सहारा था। ये जंग थी दोनों तरफ से सूडान पर हुकूमत हासिल करने की। इस जंग से तकरीबन 5 लाख लोगों की जानें गईं। 1969 में जनरल गाफर निमेरी ने सूडान पर कंट्रोल हासिल किया और सोवियत यूनियन से उनको मिलिट्री सपोर्ट भी मिला। 27 मार्च 1972 में खार्तूम में सरकार और साउथ सूडान के लड़ाकों ने अदीस अबाबा एग्रीमेंट पर दस्तखत किए और जंग ख़त्म हुई। 1983 में निमेरी ने इस्लामी शरिया कानून पेश किया, जिसके बाद दूसरी सूडानी खाना जंगी शुरू हुई, जो पहले से भी ज़्यादा तबाहकुन साबित हुई। दूसरी सूडानी खाना जंगी 1983 से 2005 तक सूडान की सेंट्रल गवर्नमेंट और सूडान पीपल्स लिबरेशन आर्मी के बीच लड़ी गई। ये अव्वल तरीके से पहली सूडानी खाना जंगी से मिली जुली जंग थी। ये जंग साउथ सूडान में शुरू हुई, लेकिन बाद में नुबा पहाड़ और ब्लू नाइल के इलाके तक फैल गई। ये जंग लगभग 22 सालों तक चली और तारीख की सबसे लंबी खाना जंगी में से एक बनी। इस जंग का नतीजा 2011 में साउथ सूडान की आज़ादी की शक्ल में सामने आया। इस तनाज़े की वजह से जंग, भुखमरी और बीमारियों से लगभग 20 लाख लोगों की मौतें हुई। लगभग 40 लाख लोग अपने घरों से बेघर किए गए। कई बार उन्हें अपना ठिकाना भी बदलना पड़ा। ये जंग हद से ज़्यादा शहरियों के कत्ल, गुलामी और इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जी के लिए भी जानी जाती है। दूसरी आलमी जंग के बाद ये सबसे घातक जंगों में से एक थी। सूडान के पास बहुत से वसाइल हैं, जिसमें तेल बहुत अहम है। इसके अलावा गोल्ड, यूरेनियम, सिल्वर, क्रोमाइट, जिप्सम, माइका, मार्बल और आयरन ओर भी मिकदार में है। इन सब वसाइलों के मिकदार में होने से कई मुल्कों की तिजारत भी सूडान से जारी थी। 2011 में साउथ सूडान के अलग हो जाने के बाद तेल का ज़्यादातर हिस्सा नॉर्थ सूडान के हिस्से से चला गया, जिसकी वजह से नॉर्थ सूडान में महंगाई, भुखमरी, बेरोज़गारी और गरीबी बढ़ गई। उमर अल बशीर, जिसने साल 1989 में मिलिट्री कूप किया था, जिसके बाद उसने 1993 में ख़ुद को वहाँ का सदर मुकर्रर कर दिया। 30 साल तक सूडान में उमर अल बशीर ने हुक्मरानी की और 2019 में RSF, जिसको रैपिड सपोर्ट फोर्सेस, और SAF, सूडानीज़ आर्म्ड फोर्सेस के नाम से जाना जाता है, उन्होंने मिलकर अल बशीर को हटा दिया और जेल की सलाखों के पीछे डाल दिया।
RSF ایک بہت ہی طاقتور گروپ تھا عمر البشیر کی حکومت کے وقت میں، جو کہ جنجوید نام کی ایک قومی فوج سے ابھرا تھا۔ RSF کو محمد حمدان دغالو، جس کو لوگ ہیمیتی کے نام سے جانتے ہیں، لیڈ کر رہا تھا۔ اس فوج کو البشیر نے لڑاکوں سے لڑنے اور دارفر جنگ میں لڑنے کے لیے حمایت دی تھی۔ RSF کو سرحدی حفاظت، یمن کی جنگ اور ملک میں ہونے والے احتجاجوں کو دبانے کے لیے استعمال کیا گیا۔ اس کے لیڈر ہیمیتی نے سونے کی خانوں پر قبضہ کر کے بے پناہ جائیداد بنائی۔ دوسری طرف سوڈانیز آرمڈ فورسز تھی، جس کی سربراہی جنرل عبد الفتاح البرہان کر رہا تھا۔ دراصل عمر البشیر کو حکمرانی سے ہٹانے کی وجہ وہاں کے عوام کی جمہوریت کی مانگ تھی۔ سوڈان کے لوگوں نے عمر البشیر کو 2012 سے 2019 تک سحن کیا، لیکن آخر میں وہ احتجاج کرنے پر اتر آئے، جس کی وجہ سے RSF اور SAF نے مل کر عمر البشیر کو تخت سے ہٹا دیا۔ اب ملک کی کمان RSF اور SAF کے ہاتھوں میں آ گئی اور آپسی رضامندی سے جنرل عبد الفتاح البرہان کو پریزیڈنٹ بنا دیا گیا اور ہیمیتی کو وائس پریزیڈنٹ کا درجہ ملا۔ کچھ وقت کے بعد البرہان کا ایک بیان سامنے آیا جس میں اس نے کہا کہ وہ سوڈان کی حکومت کو وہاں کے سویلین لیڈرز کے حوالے کر دے گا، بشرطے RSF کو غیر قانونی گھوشت کر دیا جائے اور RSF کو SAF میں ملا دیا جائے۔ یہ بات ہیمیتی کو منظور نہیں ہوئی اور وہیں سے دراریں پیدا ہونا شروع ہو گئیں۔ وقت کے ساتھ برہان کی SAF اور ہیمیتی کی RSF کے بیچ ملک میں طاقت پانے کی جد و جہد نے سوڈان پر جمہوریت لانے کی کوششوں میں خلل پیدا کر دیا۔ اپریل کی شروعات تک SAF کے فوجی خارطوم کی سڑکوں پر تعینات تھے، جبکہ RSF پورے ملک میں پھیل گئی۔ 15 اپریل کو خارطوم میں وسفوٹ اور بھاری گولہ باری ہوئی۔ دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے پر پہلے حملہ کرنے کا الزام لگایا۔ روس اور UAE جیسے ملکوں کے اثر نے اس تنازع کو اور گہرا کر دیا۔ مئی 2023 میں SAF نے امریکہ اور سعودی عرب کے ذریعے سے ہو رہی پیس ٹاکس کو چھوڑ دیا۔ جون میں امریکہ نے SAF اور RSF کے نیتاؤں پر پابندیاں لگائی اور جنگ سے جڑے پیشوں پر کارروائی کی۔ اکتوبر 2023 میں پیس ٹاکس دوبارہ شروع ہوئی، لیکن جنگ جاری رہی۔ دسمبر میں جدہ میں بات چیت پھر ناکام ہوئی۔ اسی بیچ خارطوم اور دارفر میں تشدد بڑھا۔ جون 2023 میں مغربی دارفر کے گورنر خمیس اباکر کو قتل کر دیا گیا اور RSF نے نسلی فساد کے تحت 800 سے زیادہ لوگوں کو مارا۔ اقوام متحدہ نے 2024 میں سوڈان میں 10,000 سے 15,000 موتوں کی رپورٹ دی۔ اپریل میں امریکہ نے RSF پر عورتوں اور بچوں کے خلاف جنسی جرم کے الزام لگائے۔ مارچ 2024 میں اقوام متحدہ نے جنگ روکنے کی اپیل کی، لیکن بات پھر بھی نہیں بنی۔ SAF کو ایران سے ڈرون کی مدد ملی، جس سے اسے بڑھت ملی۔ پچھلے مہینے امریکہ نے سوڈان کے صدر جنرل عبد الفتاح البرہان پر پابندیاں لگائی تھیں۔ ان پر سوڈان کے حالات کو کمزور کرنے اور جمہوری عمل میں خلل پیدا کرنے کا الزام تھا۔ اس سے پہلے RSF لیڈر ہیمیتی پر بھی پابندیاں لگائی گئی تھی۔ برہان کی فوج پر شہری آبادی، اسکولوں، اسپتالوں اور بازاروں پر حملے کرنے کے الزامات لگے تھے۔ امریکہ کا کہنا تھا کہ سوڈان کے فوجی جان بوجھ کر ہیومینیٹیرین ایڈ پہنچانے سے روک رہے تھے اور بھوک کو ایک جنگ کے ہتھیار کے روپ میں استعمال کر رہے تھے۔ حال ہی میں ودمدانی شہر میں تشدد کے بعد فوج نے RSF سے اسے پھر سے اپنے قبضے میں لے لیا تھا، جہاں شہری افراد کی قتل و غارت کی خبریں آئی تھیں۔ ساؤتھ سوڈان نے بھی اپنے شہری لوگوں کی موت پر احتجاج جتایا تھا۔ فوج نے انفرادی سطر پر ہوئی تشددی کارروائیوں کی تحقیقات کا وعدہ کیا تھا، جبکہ RSF پر بھی بدلہ لینے والے حملے کرنے کے الزامات لگے تھے۔ چند دنوں پہلے خبر آئی کہ UAE نے رمضان کے آنے والے پاک مہینے کے دوران جنگ بندی کی اپیل کی، لیکن سوڈانی فوج نے اسے نامنظور کر دیا۔ فوج کا دعویٰ ہے کہ UAE RSF کو ہتھیار مہیا کر رہا ہے، حالانکہ UAE نے ان الزامات کو غلط بتایا۔ اس جنگ نے 1 کروڑ 20 لاکھ سے زیادہ افراد کو بے گھر کر دیا ہے اور ملک میں بھوک مری بڑھ رہی ہے۔ RSF نے الفاشر شہر پر حملہ کیا، جبکہ فوج خارطوم میں اپنا قبضہ قائم رکھنے کی کوشش کر رہی ہے۔ UAE نے $200 ملین کی ہیومینیٹیرین ایڈ کا اعلان کیا اور ادیس ابابا میں پیس سمٹ کرانے کا ارادہ ظاہر کیا، لیکن سوڈان حکومت نے اس تجویز کو مسترد کر دیا اور اسے UAE کی سازش قرار دیا۔ UAE نے کہا کہ ان کا مقصد امن اور ملک کے حالات کو مضبوط کرنا ہے۔ تو یہ تھا سوڈان کی جنگ اور اس کے تاریخی پس منظر کا تفصیلی جائزہ۔ اس ملک نے آزادی سے لے کر آج تک ایک کے بعد ایک جنگ اور تشدد کا سامنا کیا ہے۔ آج حالات اس قدر خراب ہیں کہ کروڑوں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، بھوک، بیماری اور ظلم کا سامنا کر رہے ہیں۔
मीडिया में फ़िलिस्तीन को लेकर चर्चाएं ज़रूर हो रही हैं, मगर सूडान में जो कुछ हो रहा है उस पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जा रही। ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम ऐसी खबरों को सिर्फ सुने ही नहीं बल्कि आगे भी पहुंचाएं, ताकि उन मजलूम लोगों की आवाज़ हर जगह सुनी जा सके। क्या ये जंग कभी ख़त्म होगी? क्या सूडान के लोग फिर से अपने मुल्क में अमन देख पाएंगे? ये सवाल आज भी कायम है। आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को शेयर करें ताकि हकीकत ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। मिल्लत टाइम्स को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस और मौजूदा हालात से जुड़ी और अहम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।